बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पूरी दुनिया में इस वक्त 1.5 अरब मुस्लिम आबादी है और पूरी दुनिया की मुस्लिम आबादी इस वक्त अबाबीलों का इंतज़ार कर रही है कि अबाबीलें आएंगी और 80 लाख इसराइली जो इस वक्त पूरी दुनिया को जिन्होंने आगे लगा रखा है, पूरी दुनिया के बिलखुसूस मुसलमानों को, फ़िलिस्तीन के अंदर जो कुछ हशर बर्पा कर रखा है, जो कुछ क़यामत सुगरा का मंजर पेश कर रहा है फ़लस्तीन का वो इलाका जहाँ पे इस वक्त इसराइली जेट तैयारे बमबारी कर रहे हैं, तो मुसलमान अबाबीलों का इंतज़ार कर रहे हैं कि अबाबीलें आसमान पे आएंगी, वो कंकर फेंकेंगी और इसराइलियों को नेस्तो नाबूद करेंगी। ऐसा कभी नहीं होगा, ऐसा कभी भी नहीं होगा। 1.5 अरब मुसलमान अगर अबाबीलों का इंतज़ार करते रहेंगे तो मैं आपको लिख कर देने को तैयार हूँ कि ये मुसलमान उन अबाबीलों, वो अबाबीलें भी इन्हीं मुसलमानों पर कंकर फेंकेंगी। क्यों कि इस कदर बेहिसी, इस कदर बुज़दिली और इस कदर मादा परस्ती का जो आलम मुसलमानों के अंदर पैदा हो चुका है। आप तसल्ली रखें, आप यकीन रखें कि मुसलमानों की हालत अब दिन ब दिन, इस जंग के बाद दिन ब दिन मुसलमानों की हालत पतली होने जा रही है। मुसलमान जब तक इकट्ठे नहीं होंगे, पूरी दुनिया का यहूद व अनूद और पूरे गैर इस्लामी ममालिक जितने भी हैं सब इकट्ठे हैं और इसराइल के साथ शाना बिशाना खड़े, जबकि हमारे मुस्लिम ममालिक जितने भी हैं बशमूल पाकिस्तान अगर इसराइल की सरेआम हमायत नहीं भी कर रहे तो वो पसे पर्दा इसराइल की हमायत कर रहे हैं। अपनी आंखें बंद करके कबूतर अगर ये समझे कि बिल्ली मुझे नहीं खाएगी तो ऐसा कभी नहीं होता, बिल्ली खाएगी, क्योंकि बिल्ली शिकारी जानवर है और अगर वो भूखी हुई है तो वो खाएगी। इसराइल ने ये पूरा इसराइल का प्लान था जो कि इसराइल ने इसको अडॉप्ट किया है और मुसलमानों के ख़िलाफ़ ये जो जंग इस वक्त जारी है, इसके बाज़ लोग कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं जी कि इसराइल इतना ताकतवर कैसे हो गया। तो इसराइल इतना ताकतवर कैसे हो गया मैं आप लोगों को बताता हूँ, मेरे साथ रहें, इस वीडियो को ज़रा पूरा देखने की कोशिश करनी है आप लोगों ने। नाज़रीन, एक शख्स जो गृह के एसी की ठंडक से सोकर सुबह सीको 5 के अलार्म से उठता है, कोलगेट से ब्रश करता है, जिलेट से शेव करके लक्स साबुन और डव शैम्पू से नहाता है और नहाने के बाद लेविस की पैंट, पोलो शर्ट और गुसी के शूज़, जोकी के सॉक्स पहन लेता है, चेहरे पर निविया क्रीम लगाकर, नेस्ले फूड से नाश्ता करने के बाद रेबन का चश्मा लगाकर होंडा की गाड़ी में बैठकर काम पर चला जाता है। जितनी कंपनियां मैं जितनी जो चीज़ें मैं गिन रहा हूँ, आप ज़रा इनको काउंट में रखिएगा। रास्ते में एक जगह सिग्नल बंद होता है, वो जेब से आईफोन 11 निकालता है और जोंग पर 4G इंटरनेट चलाना शुरू कर देता है। इतने में सब्ज़ बत्ती जलती है, ऑफिस पहुंचकर HP के कंप्यूटर में काम में मशगूल हो जाता है। काफ़ी देर काम करने के बाद उसे भूख महसूस होती है, वो मैकडोनल्ड से खाना और साथ में नेस्ले का पानी भी मंगवाता है। खाने के बाद नेस्काफे की कॉफ़ी पीता है और फिर थोड़ा आराम करने चला जाता है। कुछ आराम के बाद रेड बुल पीता है, रेड बुल, और दोबारा काम में मशगूल हो जाता है। थोड़ी बोरियत महसूस होने पर जेब से एप्पल के आईपॉड्स निकाल के इंडियन गाने सुनता है, साथ ही TCS से एक पार्सल बैरून मुल्क भिजवाता है और पैनासोनिक के लैंडलाइन से इतला करता है और पार्कर के पेन से एक नोट लिखता है। कुछ देर बाद रोलेक्स की घड़ी से टाइम देखता है तो उसे पता चलता है कि वापसी का वक्त हो गया है, तो वो दोबारा होंडा की गाड़ी स्टार्ट करता है और घर के लिए रवाना हो जाता है। कुछ ही लम्हे बाद शेल का पेट्रोल पंप आ जाता है, वहाँ से टंकी फुल करवाता है और हाइपर स्टार का रुख कर लेता है। स्टोर से बच्चों के लिए मैगी और कनौर के नूडल्स, कैडबरी और किटकैट और स्निकर्स और नेस्ले के महंगे जूस वगैरह खरीद लेता है, सुपर स्टोर के साथ ही पिज़्ज़ा हट से वो बीवी बच्चों के लिए पिज़्ज़ा और KFC से बर्गर्स की डील भी खरीद लेता है। घर जाकर खाना खाने के बाद सब घर वाले सोनी के लेड पर मशहूर ज़माना न्यूज़ चैनल पर मायूसी वाले ख़बरें सुन रहे होते हैं और हाथ में कोक के गिलास पकड़े होते हैं कि खबर आती है कि इसराइल ने फ़लस्तीनियों पर बमबारी की। ये सुनकर वो आग भगोला हो जाता है और ऊंची आवाज़ में बोलता है, इसराइल इतना ताकतवर कैसे हो गया, इसराइल इतना ताकतवर ऐसे हो गया कि आपने जितनी भी कंपनियां मैं गिन चुका हूं
جن جن چیزوں کا میں نے نام لیا ہے، یہ ساری کی ساری کمپنیاں اسرائیلی کمپنیاں ہیں، اور اسرائیل کو اتنا ریونیو کلیکٹ کرتا ہے اسرائیل پوری دنیا سے ان کمپنیوں کے ذریعے، اپنی ان پروڈکٹس کے ذریعے، کہ اس کے لیے کوئی مسئلہ نہیں، وہ سال ہا سال تک جنگ لڑ سکتا ہے۔ کیونکہ مسلمان نہ تو کوک چھوڑ سکتے ہیں، نہ یہ نیویا کریم چھوڑ سکتے ہیں، نہ یہ نوڈلز میگی اور کنور کے چھوڑ سکتے ہیں، نہ یہ پیزا ہٹ کے فوڈز چھوڑ سکتے ہیں، نہ یہ KFC کے برگر اور چکن چھوڑ سکتے ہیں، اور نہ ہی یہ کولگیٹ برش کے لیے جو ٹیوب وغیرہ استعمال کرتے ہیں وہ چھوڑ سکتے ہیں، اور نہ ہی یہ وہ پروڈکٹس چھوڑ سکتے ہیں جن کی ان کو اسرائیلیوں نے ایڈکشن، جن کے یہ ایڈکٹ ہو چکے ہیں، وہ بھلے میں ہوں یا میرے سارے مسلمان برادرز تھرو آؤٹ دا ورلڈ، پوری دنیا میں اس وقت پورا عالم اسلام قسم پرسی اور افراتفری کا تفرقے کا شکار ہے، اور پورا عالم کفر ایک جگہ پہ یکجا ہو کر مسلمانوں کو نیست و نابود کرنے پر تلا ہوا ہے، اور مسلمان اس امید پر لگے ہوئے ہیں۔ 1.5 ارب مسلمان 80 لاکھ اسرائیلیوں سے مار کھا رہے ہیں، صرف 80 لاکھ اسرائیلیوں، لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ لوگ پیشنیٹ ہیں، وہ لوگ پرومیننٹ ہیں، وہ لوگ اپنے کام سے کام رکھنے والے ہیں، وہ لوگ اپنے ہدف پر فوکس کرتے ہیں، وہ لوگ فضولیات چیزوں میں نہیں گھستے، ان لوگوں کا مقصد، ان لوگوں کی مشیت، بے شک مسلمان مرنے کے بعد مسلمان سے یہ وعدہ کیا گیا ہے کہ آپ جنت میں جاؤ گے، لیکن آپ نے دنیا کی زندگی بھی تو جینی ہے، دنیا کی زندگی آپ نے ایسے ہی جی لینی ہے جس طرح سے ہم لوگ جی رہے ہیں۔ پوری دنیا میں مسلمان ذلیل و رسوا ہو رہے ہیں، پورا عالم اسلام انکلوڈنگ پاکستان اس وقت تماشا دیکھ رہا ہے، کچھ بھی نہیں کر رہا، کچھ بھی نہیں، اور پورا عالم اسلام اس وقت تماشا دیکھ رہا ہے، اور پوری دنیا مل کے انکلوڈنگ امریکہ بادشاہ کے، وہ لوگ اسرائیل کے ساتھ مل کے غزہ پر بمباری کر رہے ہیں۔ کم از کم سننے میں آ رہا ہے کہ 40 ٹن تک انہوں نے بارود اس وقت تک غزہ میں پھینک دیے، تو آپ ذرا اندازہ لگا لیں کہ کس قدر ہیبت ناک قسم کی تباہی ہوئی ہے۔ لیکن ہم لوگوں کو اپنی پرتعیش زندگی چاہیے، اور میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، یہ جو ایمان کی کمزوری ہوتی ہے نا، یہ جو دولت ہے، یہ جو عیش و عشرت ہے، یہ جو پرتعیش زندگی ہے، یہ ایمان سے انسان کو دور کرتی ہے۔ جتنا آپ لوگ پرتعیش زندگی کے عادی ہوتے جائیں گے، میں عادی ہوتا جاؤں گا، ہم لوگ جہاد کے نام سے ڈرتے جائیں گے، ہم لوگوں کو جہاد سے ڈر لگے گا، کیونکہ جہاد ایک طرح سے دنیا سے پردہ ہے، اور وہ لوگ جنہوں نے دولت کے انبار لگائے ہوئے ہیں، بھلے وہ کوئی بھی ہیں، وہ بیوروکریٹ ہیں، وہ جرنیل ہیں، وہ تاجر ہے، وہ سرمایہ کار ہے، وہ بزنس مین ہے، وہ کسی بھی فرقے کا بندہ ہے، اس کو اپنی زندگی سے مقصد ہے، اسے اس چیز سے کوئی مقصد نہیں کہ اس وقت عالم اسلام کس مشکل میں ہے اور کس اذیت سے دوچار ہے۔ تو یہ جو کمپنیاں ہیں، یہ ہیں اسرائیل کی اصل طاقت، جو اسرائیل کو ریونیو پوری دنیا سے کلیکٹ کرنے کے بعد اسرائیل جاتا ہے، اسرائیل سال ہا سال تک ایسی کئی جنگیں لڑ سکتا ہے، پوری دنیا اسرائیل کے خلاف کھڑی ہو جائے تو بھی اسرائیل یہ کر سکتا ہے۔ اسرائیل کے خلاف مضبوط اور تگڑا حصار اس طریقے سے پیدا کیا جا سکتا ہے، اس طریقے سے کام کیا جا سکتا ہے کہ ان کی پروڈکٹس کا بائیکاٹ کریں۔ میکڈونلڈ نہ کھائیں تو مر تو نہیں جائیں گے، اپنی چکن لے کے آئیں، مسالے لگائیں، گھر میں بنا کے کھائیں، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ KFC کی چکن نہ کھائیں، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ کولگیٹ، اپنے پاکستانی برانڈز استعمال کریں، اپنے برانڈز استعمال کریں، آپ کے ملک کو فائدہ ہوگا، بجائے اس کے کہ آپ اسرائیل کو ریونیو جنریٹ کر کے دے رہے ہو۔ تو پاکستانیوں بالخصوص اور اہل اسلام، مسلم دنیا بالعموم، یہ وقت ہے کہ اکٹھے ہو جاؤ، نہیں تو یقین جانو وہ رگڑا لگے گا کہ آپ کی نسلیں جو ہے نا برباد ہوں گی۔ جو کچھ اس وقت پاکستان میں بنا ہوا ہے، جو کچھ اس وقت چل رہا ہے، میرے خیال میں یہ حالات اس طرف جا رہے ہیں کہ اس ملک میں بھی امن کی آپ کوئی نوید نہ رکھیں۔
बहरहाल अल्लाह मेरा, मेरे मुल्क का और मेरे अहले वतन का हामी नासिर हो। अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए और हमें तौफीक अता फरमाए कि कम अज़ कम हम इसराइली प्रोडक्ट्स का ही बाइकाट कर दें। इस चीज़ के एडिक्ट हो चुके हैं, वो अपनी आदत को दूर करने की कोशिश करें, छोड़ें इन चीज़ों को। इनके छोड़ने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप सबके देखने सुनने का शुक्रिया, आपके कीमती वक्त के लिए आपका मशकूर हूँ। अगर आपको जो वीडियो अच्छी लगे तो इसको शेयर ज़रूर करना ताकि दीगर मुसलमानों तक भी पहुँचे। अस्सलाम वालेकुम।